السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں وٹ اینڈ ہاؤ چینل، اور آج ہم آپ کو لیے چلتے ہیں ایک ایسی فیکٹری جہاں پہ واپڈا کے لیے کنکریٹ سے بنائے گئے پول تیار کیے جاتے ہیں، جسے واپڈا اپنے پرپز کے لیے استعمال کرتا ہے۔ تو آئیے، یہ جو آپ کے سامنے آپ دیکھ رہے ہیں یہ سانچہ ہے، یعنی کہ فرما، جس میں یہ مٹیریل بھر دیا جاتا ہے کھمبا تیار کرنے کے لیے۔ اسے مکمل اس میں جو ہے وہ تار ڈالی جاتی ہے، اور اس کے بعد اس کے اوپر جال سا بنا جاتا ہے تاکہ اس میں اچھی طریقے سے جو دوسرا مٹیریل ہے سیمنٹ، بجری، ریت وغیرہ والا، وہ بھرا جا سکے۔ یہ مکسر ہے، یہاں پہ جو دیکھ رہے ہیں آپ سیمنٹ، بجری اور ریت مکس ہوتی ہے۔ یہاں پر ہی اس میں جو ہے وہ سیمنٹ ڈالا جاتا ہے۔ ये देखिए, यहाँ पे अब इसमें सीमेंट डाला जा रहा है। جب یہ مطلوبہ مقدار کے مطابق اس میں سیمنٹ ڈل جاتا ہے تو پھر یہ اگلے مکسر میں جاتا ہے، جہاں پہ اس میں پانی ملا کر اسے اچھی طریقے سے مکس کیا جاتا ہے، اور یہاں سے یہ تیار شدہ میٹیریل جو ہے وہ اس ریلے کے ذریعے وہاں مطلوبہ جگہ پر پہنچتا ہے، جہاں پہ جو سانچے کو بھرا جاتا ہے۔ یہ ایک سانچہ ہے، یہاں پہ اس میں اب مٹیریل ڈالا جا رہا ہے، اور یہ لیبر جو ہے اس کو اچھے طریقے سے سیٹ کرتی ہے۔ یہ وہی سانچہ ہے جسے ہم نے پہلے دیکھا ہے، جس میں تاریں ڈالی جا چکی ہیں، اور اب یہ مٹیریل اس میں ڈالا جا رہا ہے۔ یہ جو اس میں خلا باقی بچ گیا اسے فل کیا جا رہا ہے۔ یہاں پہ یہ اوپر ایک آپریٹر بیٹھا ہے جو اسے آپریٹ کر رہا ہے۔ اب یہ مکمل فل ہونے کے بعد اس سانچے میں جو تار ڈالی گئی ہے یہ جیک سسٹم کے ذریعے سے انہیں ٹائٹ کیا جاتا ہے، تاکہ ان میں جو لچک ہے وہ ختم ہو جائے، مکمل فل ٹائٹ کی جاتی ہیں۔
अब ये जो ऊपर वाले हिस्से में पोल होते हैं, सुराख होते हैं तारें लगाने के लिए, उनकी जगह पे ये पाइप डाल रहे हैं। अब ये सांचे का दूसरा हिस्सा है जो इसके ऊपर रखा जा रहा है। यह अब ऊपर रखा जा चुका है और इसे आप नट और बोल्ट के जरिए से मजबूती के साथ इसे टाइट किया जा रहा है। इसे मजबूती के साथ बंद करने के बाद यहाँ पे भेज दिया जाता है, यहाँ पे ये घुमाया जा रहा है। इसमें यहाँ पे स्टीम के ज़रिए इसे पकाया जाता है। ये बहुत ज़्यादा चक्कर होते हैं, यहाँ पे घूमता है और उसके साथ इसके अंदर स्टीम होती है जो इसे मजबूत करती है, पकाती है। फिर ये वहाँ से यहाँ लाया जाता है और उस डोको से सांचा उतार दिया जाता है और फिर इसके अंदर एक खला बाकी रह जाता है जो कि मुकम्मल तौर पे होता है, उस पार तक होता है और यहाँ पे ये फिल किया जाता है। ये कारीगर बैठा है जो इसे बंद कर रहा है। ये इसके दोनों सिरों को अच्छी तरीके से बंद कर दिया जाता है। और यहाँ पे इसके बाद इनके सिरों पे जो है वो स्याह रंग का कलर लगा दिया जाता है ताकि इसके ऊपर फिर नंबरिंग वगैरह की जा सके। फिर इसे यहाँ पे वेयर हाउस में लाया जाता है। साइज के हिसाब से अलग अलग लॉट में रख दिया जाता है, जहाँ से वापडा वाले जो हैं वो किसी भी लॉट में से कोई एक पोल जो है वो सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद उसे ये फैक्ट्री वाले निकाल कर यहाँ पे एक पैड है यहाँ पे ले आते हैं, यहाँ पे उसको प्रेशर चेक किया जाता है। ये स्क्रैप वाले जो हैं वो अलग रख दिए जाते हैं। यहाँ पे ये इस सांचे में रख के इन्हें एक खास प्रेशर पे तोड़ा जाता है, यहाँ पे चेक किया जाता है कि कितने प्रेशर पे ये खम्बा टूट रहा है। अगर ये मतलूबा प्रेशर पे टूट रहा है तो इसे वापडा वाले पिक कर लेंगे और इसके बाद इसे लोड करके वो ले जाते हैं।